अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दरवाजे पर ज़ोर ज़ोर से दस्तक हुई। बूढ़े शख्स ने दरवाज़ा खोला तो हमसाये और अहले महल्ला सारे इकट्ठे थे। देवर तो गुस्से वाले थे, जिन्हें देखकर घर से बरामद होने वाले बुज़ुर्ग थोड़ा सा परेशान हुए और पूछा, क्या बात है? सब खैरियत है ना? खैरियत कहाँ है भाई, तुम्हारा लड़का आए रोज़ हमारे घर की दीवारों पर कोयले से पता नहीं क्या नक्शो निगार बनाता रहता है। सारी दीवारें इसने काली कर रखी हैं। तुम इसको, अपने लाडले को, मना क्यों नहीं करते? बड़े मियाँ ने वक्ती तौर पर अहले महल्ला को समझा बुझा कर भेज तो दिया, लेकिन वो इस शिकायत से बदरे नाला भी थे। बेटे को समझाया, यार बाज आ जा, तो क्यों लोगों को तंग करता है? अपनी पढ़ाई पर ध्यान दे और आइंदा शिकायत का मौका न देना। बेटे ने सर झुका लिया। सुन तो लिया, लेकिन वो बाज आने वाला नहीं था। ये आड़ी तिरछी लकीरें तो उसका शौक़ था, और शौक़ से लाताल्लुक़ी कौन इख्तियार कर सकता है? फिर उस लड़के ने बाप का मान रखते हुए दीवारों को काला करना तर्क कर दिया, लेकिन दीवारों के अलावा जो भी खाली जगह मिलती वहाँ वो चाक या कोयले से कुछ न कुछ बनाता रहता। यूँ ये शौक़ परवान चढ़ता रहा। स्कूल में असातिज़ा की गैर मौजूदगी में तख्ता स्याह पर चाक की मदद से वो अपने शौक़ की तकमील करता रहता। कभी डांट और कभी हौसला अफजाई दोनों बराबर मिलते रहे। वक्त गुजरता रहा। स्कूल में मुनक़िदा ख़त्ताती और खुशनवीसी के मुकाबलों में हिस्सा लेना शुरू कर दिया। जो भी लिखा हुआ या बनाया हुआ नमूना देखता, उसे हूबहू चाक की मदद से बना लेता था। खुशनवीसी के क़वाइद या ख़तों की पहचान तो उसे बिल्कुल भी नहीं थी, लेकिन जैसा भी मुश्किल से मुश्किल ख़त होता वो उसे कागज़ पर उतार लेता। कोई पूछता कि ये कौन सा ख़त है या कौन सा स्टाइल है, तो वो बता नहीं सकता था, क्योंकि उसके पास बाकायदा तालीम तो नहीं थी और ना ही पहचान थी। क्लास में सबसे पहले आता, चाक से तख्ता स्याह पर अपनी मश्क करता रहता। बाकी हम जमातों और असातिज़ा के आने से पहले वो ठीक ठाक मश्क कर लेता, और कभी कभार कोई उस्ताद देख लेता तो हैरान रह जाता कि नौ उम्र और नौ आमोज़ बच्चे का इतना उम्दा खुशख़त। आहिस्ता आहिस्ता उसकी मश्क में पुख्तगी तो आ गई, लेकिन बाकायदा रहनुमाई से महरूम ही रहा। स्कूल में कोई ख़त्ताती का उस्ताद नहीं था। आर्ट और ड्राइंग का उस्ताद उसे थोड़ा बहुत सिखा तो देता, लेकिन वो लड़का उन उस्तादों से ज़्यादा बेहतर लिख लेता था। छोटे छोटे मुकाबले जीतता रहा। मोहल्ले में भी बैनर और इश्तहार लिखने की हैसियत से पहचान बनवा ली। इसी दौरान मैट्रिक कर लिया। आगे तालीम जारी रखना मुश्किल हो गया तो स्कूल जाना छोड़ दिया। ब्रश और रंग लेता और गलियों मोहल्लों में निकल जाता। लोगों की दुकानों पर नाम लिखता, बैनर लिखता और चंद पैसे कमा लेता। इस काम से उसे तस्कीन नहीं मिल रही थी। वो इस काम को अपना ओढ़ना पिछोना बनाना चाहता था, लेकिन उसे कोई राह नहीं मिल रही थी। स्कूल जब छोड़ दिया तो वक्त की फरावानी भी हो गई और काम में रवानी भी हो गई। एक दिन उसे कहीं से एक किताब मिल गई जिसका नाम था खुशख़ती सीखें। इस किताब में उर्दू और अरबी के ख़तों के मुतालिक मालूमात थीं, जैसे ब्रश, कलम और रंगों की बुनियादी मालूमात। उसने वो किताब हिफ्ज़ कर ली और ख़तों की शक्लें याद करके उनके मश्क शुरू कर दी। एक दिन वो बड़ी बड़ी किताबों की दुकान में गया और वहाँ से अपने काम के मुतालिक किसी किताब का पूछा। उसे कोई ख़ास किताब तो ना मिली, मगर अरबी रस्मुल ख़त के मुतालिक उसे एक छोटा सा किताबचा मिल गया। उसने वही ख़रीद लिया। अब अरबी तो वो पढ़ नहीं सकता था, लेकिन अरबी ख़तों की शक्लें उसे पता चल गईं। छोटे छोटे काम करते हुए वो बड़ी कंपनियों और इदारों के काम करने लगा। एक दफ़ा कराची की एक मसरूफ़ शाहराह पर वो यूं ही ताज कंपनी का साइन बोर्ड लिखने में मसरूफ़ था कि एक बड़ी गाड़ी उस बोर्ड के नीचे आकर रुक गई और गाड़ी में बैठे शख्स ने उसे नीचे आने का कहा। वो नीचे आया तो देखा उससे मुखातिब एक अरबी शख्स है, और अरबी ज़बान से तो वो नावाकिफ़ था। उस बड़ी गाड़ी के पीछे एक छोटी गाड़ी भी आकर रुकी। उसमें अरबी शख्स के जानने वाले पाकिस्तानी अफराद थे। वो नीचे उतरे, उस लड़के से कहने लगे कि शेख चाहता है कि तुम उसके साथ सऊदी अरब चलो और वहाँ जाकर उसके लिए ख़त्ताती का काम करो। लड़का कहने लगा, मुझे तो अरबी बोलना और लिखना आती ही नहीं, मैं कैसे ये काम करूँगा? उस अरबी शख्स ने कहा कि तुम जिस ख़त में ये बैनर लिख रहे हो, ये अरब का मशहूर ख़त है और इसे हर कोई लिख भी नहीं सकता। तुम तो इसे कमाल महारत से लिख रहे हो, और तुम कहते हो मैं जानता भी नहीं। वो अरबी सऊदी सफ़ीर का दोस्त था और पाकिस्तान से हुनरमंद अफराद को लेने आया था। उसे पाकिस्तानी खत्तात लड़के का काम पसंद आ गया था और उसे साथ चलने का कहा। यूँ घर से इजाज़त लेकर उसने पासपोर्ट बनवाकर शेख के हवाले किया, और चंद दिनों बाद वो सऊदी शहर रियाज में बैठा बैनर लिख रहा था। जब काम करते हुए काफ़ी साल गुजर गए तो सऊदिया में रहने से एक तो उसे ने अरबी ज़बान में महारत हासिल कर ली, दूसरा तमाम ख़त अरबी ख़त और रस्मुल ख़त में, और वो तकरीबन कमाल के दर्जे तक जा पहुंचा। उसका कफ़ील अच्छा आदमी था। उस पाकिस्तानी खत्तात की बेपनाह इज़्ज़त भी करता था। वो अपने कफ़ील से इजाज़त लेकर कई बार उम्रा और ज़ियारतें वगैरह भी कराया था।
ایک دفعہ مدینہ منورہ میں مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر نماز کرتے ہوئے اس کے دل میں خواہش نے جنم لیا کہ کاش مجھے موقع ملے اور مجھے مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر اپنے ہاتھ سے ایک تختی پر ایسی خطاطی کروں کہ دنیا حیران رہ جائے۔ وہ یہ خواہش لے کر وہ وہاں سے ریاض آ گیا۔ یہ کاج کرتا رہا، وقت گزرتا رہا، لیکن خواہش برابر پروان چڑھتی رہی۔ ایک بار اس نے کہیں سے سنا کہ مدینہ منورہ میں اعلان ہوا کہ دنیا بھر سے خطاط حضرات کو دعوت ہے کہ وہ ایک مقررہ تاریخ پر ایک مخصوص رسم الخط میں ایک مخصوص عبارت لکھ کر جمع کروائیں۔ جو خطاط اس مقابلے میں پہلی پوزیشن حاصل کرنے میں کامیاب ہو گیا اسے مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کا خطاط مقرر کیا جائے گا۔ اسے لگا جیسے اس کی خواہش پوری ہونے کا وقت آ گیا ہے۔ وہ وہاں گیا تو دیکھا وہاں دنیا بھر سے ایسے خطاط اپنے کام لے کر آئے تھے کہ ان سب کے سامنے اس کی حیثیت کچھ بھی نہیں تھی۔ وہ گیا اور اپنا کام پیش کرنے کی خواہش کی، لیکن کسی نے بھی اسے سنجیدہ نہ لیا۔ نہ تو وہ معروف تھا، نہ ہی اس کا کوئی کام ایسا تھا جو مشہور ہو، اور اوپر سے وہ کتابت کی جگہ سائن بورڈ اور بینر لکھنے والا، اور پھر اہل زبان بھی نہیں۔ یوں اسے حصہ نہ لینے دیا گیا اور وہ مایوس ریاض لوٹ آیا۔ مقابلے کے اختتام کا وقت قریب تھا اور اس کی ایک بھی نہیں چل رہی تھی۔ تقریباً اس نے دل چھوڑ ہی دیا تھا کہ اس کی دکان پر ایک عربی آیا۔ اس نے کہا مجھے فلاں سائز کی تختی خط ثلث میں چاہیے۔ اس نے لکھ دی تو وہ حیران رہ گیا کہ اتنے چند ریالوں میں اتنا بہترین کام تو کوئی بھی نہیں کرتا۔ اس نے کہا تم میرے ساتھ چلو اور میرے لیے کام کرو، وہاں معاوضہ دگنا ملے گا۔ اس لڑکے نے انکار کر دیا تو وہ عربی کہنے لگا کہ میں ایک دکان مدینہ منورہ میں کھولنا چاہ رہا ہوں، اگر تم کسی اور خطاط کو جانتے ہو تو بتانا۔ جب اس لڑکے نے مدینہ منورہ کا نام سنا تو کہا مجھے لے چلو، میں وہاں کام کروں گا۔ اسے ایک امید لگ گئی کہ شاید میرا وسیلہ بن جائے۔ یوں وہ کسی نہ کسی طرح پہلے مہربان کفیل کو تقریباً ناراضگی کر کے مدینہ چلا گیا۔ مقابلے کے اختتام کا وقت قریب تھا اور نئے کفیل کے ساتھ کام کاج بہت زیادہ تھا۔ دکان چھوڑ کر نکلنا بڑا مشکل تھا۔ نیا کفیل اس کے کام سے حد درجہ خوش تھا۔ اس جیسا کام تو سعودیہ میں کوئی دوسرا کرنے والا تھا ہی نہیں۔ کفیل تو یوں تھا جیسے کہ اس کا مرید ہو گیا ہو۔ اسے بہترین کھانے کھلاتا، جب بھی ملتا ہاتھ اور ماتھا چومتا، غرض بڑی آؤ-بھگت کرتا۔ اس نے ایک دن کفیل سے اپنا مدعا بیان کیا کہ میں مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں خطاطی کے مقابلے میں حصہ لینا چاہتا ہوں، میری کچھ مدد کرو۔ کفیل نے اس کی بات مان لی اور اپنے جاننے والوں سے کہوا کر اسے کسی طرح اس مقابلے تک لے ہی گیا۔ بڑی مشکل سے اس کا نام رجسٹر ہوا اور اسے مقابلے کے لیے بطور نمونہ پہلے ایک عبارت لکھوائی گئی، پھر اسے شریک کیا گیا۔ یوں اس کی لکھی ہوئی تختی اور وہ اس مقابلے میں شریک ہو گئے۔ مقابلہ ختم ہوا اور نتائج کے اعلان کا دن تھا۔ دنیا بھر سے ماہر اساتذہ کے درمیان اس کا کام کیا حیثیت رکھتا تھا۔ بہرحال مقابلے کے نتیجے کا اعلان ہوا اور خلاف توقع وہ دنیا بھر کے ماہر خطاطوں کو پچھاڑ کر اول انعام کا حقدار ٹھہرا۔ امام حرم اور جیوری نے اس خطاط کا نام اور ملک پوچھا تو کہنے لگا شفیق الزماں پاکستان سے۔ پورے مجمع پر خاموشی چھا گئی اور پورے عرب کے خطاط ایک دفعہ حیران رہ گئے کہ اجنبی نام غیر عرب کیسے اہل عرب سے جیت گیا اور وہ شخص جیتا جسے مقابلے میں شریک ہی نہیں ہونے دیا جا رہا تھا۔ یوں جناب محترم شفیق الزماں کی خوش نصیبی اور سعادت کہ کہاں ایک تختی لگانے کی خواہش اور کہاں در و دیواریں منور کرنے کے لیے مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کا خطاط مقرر کیا گیا۔ آہستہ آہستہ وہ وہاں کے تمام خطاطوں کے استاد بن گئے۔ آج سعودی عرب میں نصف صدی کے لگ بھگ عرصہ گزارنے کے بعد مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کے در و دیوار پر 85% کام شفیق الزماں کے ہاتھوں کا لکھا ہوا ہے۔ حتیٰ کہ جس دروازے باب السلام سے داخل ہو کر اور جس مقام پر پہنچ کر سارا عالم اسلام روضہ اقدس صلی اللہ علیہ وسلم پر حاضری اور سلام کی سعادت حاصل کرتا ہے، ان تمام جگہوں کو شفیق الزماں کے قلم اور برش نے مزین کر رکھا ہے۔ ایک اجمی کا خطاط المسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم پانا ایک معجزہ اور ایک سعادت سے کم نہیں۔ آج حرم مکی کے امام، حرم مدنی کے خطاط اسے ملنے میں فخر محسوس کرتے ہیں اور سعادت محسوس کرتے ہیں، اور حرمین شریفین کے تمام خطاطی کے کاموں کے لیے شفیق الزماں سے مشاورت کی جاتی ہے۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک اور شیئر کیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب کرنا آپ کی رسپانسبلٹی